अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ वहीद अली और आज आप लोग गोट फार्मिंग की फिजिबिलिटी रिपोर्ट के बारे में जानेंगे। तो गोट फार्मिंग में अक्सर लोग क्वेश्चन करते हैं कि लेट सपोज़ हमारे पास एक बकरी है तो क्या फिजिबिलिटी बनेगी, 10 बकरियां हैं तो क्या होगी, 20, 30, 50 और 100 तक मुख्तलिफ लोग क्वेश्चन करते रहते हैं। तो ये फिजिबिलिटी रिपोर्ट इसमें आप लोग डिटेल जानेंगे कि भाई जी अगर एक बकरी है तो क्या होगा, कोई भी नंबर हो तो इसमें आप लोगों को आइडिया हो जाएगा। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैसलाबादी स्ट्रेन है बीतल की, मक्की चीना है और नुकड़ी है और गुजराती है और नागरी है और रहीम यार ख़ान। ये 6 किस्में हैं टोटल बीतल स्ट्रेन की। ये जो फिजिबिलिटी रिपोर्ट है इसमें आप बीतल की कोई भी किस्म लेके उसकी ये कैलकुलेशन आप कर सकते हैं। तो हम शुरू करेंगे अपने अखराजात से। तो सबसे पहले हमने एक बकरी ख़रीदनी है, ठीक है। अब लेट सपोज़ मैं मक्की चीनी ख़रीदता हूँ तो मैं हासिलपुर जाता हूँ, वहाँ से मुझे मक्की चीनी आराम से बहुत सस्ते दामों मिल जाती है। वो भी आप गब्बन भी ले सकते हैं, प्रेग्नेंट 1-2 महीने की, या आप खाली भी ले सकते हैं। तो तकरीबन 26,000 रुपये रेट है। और अगर आप लोग कहें कि नहीं जी थोड़ा सा बढ़ा दें तो तकरीबन 30,000 तक आप अच्छी सी अच्छी बकरी ख़रीद सकते हैं। उसके बाद उसका फीड का आता है, तो हमने 15 महीने का हम रखा हुआ है टोटल इसके अखराजात, क्योंकि 15 महीने में आपको 2 लॉट मिल जाते हैं बच्चों के, ठीक है। अब ये देती है बीतल गोट 2 बच्चे ज़्यादातर, ठीक है। हाँ, अगर आपकी मैनेजमेंट बहुत अच्छी है और आपकी टेक केयर बहुत अच्छी है तो 3 से 4 बच्चे भी आप ले सकते हैं। और ये ऐसा नहीं है कि कभी नहीं हुआ है, ये हुआ है, होता रहा है। तो वो कैसे फिर लिए जाते हैं वो एक अलग वीडियो बन सकती है, लेकिन फ़िलहाल हम फिजिबिलिटी पे कंसंट्रेट करेंगे। तो जो एक बकरी ख़र्चा करती है एक महीने में तकरीबन 22 रुपये ख़र्चा करती है, जो मैंने ख़ुद कैलकुलेट किया हुआ है। लेकिन ख़र्चा जगह के हिसाब से चेंज होता रहता है। कहीं पे आपको सब्ज़ चारा नहीं मिलता तो उधर आपको बाहर से चीज़ें ख़रीदनी पड़ती हैं, उसको खुश्क चारे पे रखा जाता है, वो फिर उसके हिसाब से ना कीमत बढ़ जाती है। तो मैंने ज़्यादा से ज़्यादा 30 रुपये रखा हुआ है पर डे एक बकरी का। फिर 30 दिन है पर मंथ और 15 महीने है, तो ये 13,500 रुपये बन जाते हैं 15 महीने के, सिर्फ इस एक बकरी के। अब इस बकरी के जो मेडिकल और अदर एक्सपेंसेस है, कुछ भी आप उसमें डाल सकते हैं, लेकिन इसमें शेड कॉस्ट नहीं है, ठीक है। शेड की आपने अलग से कॉस्ट लगानी है। तो वो 25% जो अदर एक्सपेंसेस है और मेडिकल का है, आप एबव कॉस्ट जो 30,000 और 13,500 है उसको जमा कर ले, वो 43,000 बनता है। इस 43,000 का आपने 25% लेना है, जो कि 10,875 रुपये बनते हैं। ये आपके अदर एक्सपेंसेस में आएंगे। अब जो बच्चे हैं, अगर आप उसको 4-4 महीने रख के फिर बाद में सेल करते हो तो ये उस हिसाब से बना हुआ है। तो आपने क्या करना है, पहले 2 महीने तो वो दूध पे रहते हैं, उनका ख़र्चा एज सच एज कोई नहीं होता, ठीक है। फिर अगले जो 2 महीने यानी तीसरा और चौथा महीना बच्चे का, वो आपने इसकी फीडिंग करनी है, ठीक है। अब वो फीडिंग उतनी नहीं होती, लेकिन फिर भी मैंने 30 रुपये यानी बकरी के हिसाब से उसको डाल के 2 महीने का हिसाब लगा दिया, तो 1,800 रुपये फी बच्चा आपको एक्सपेंस आएगा। तो 4 बेबीज़ है आपके पास, लेट सपोज़ आपको दोनों टाइम ट्विन्स ही मिले, दो दो बच्चे मिले, तो 4 बच्चों के 4 महीने का ख़र्चा आपका 7,200 रुपये बन जाता है। तो इस तरह आपके एक्सपेंसेस 61,575 रुपये की टोटल बन जाती है। अब ये हो गया एक्सपेंस। अब हम चेक करेंगे कि हमारी सेल क्या है। तो रीसेल में जब आप जाओगे तो चूँकि हमने उधर बकरी का कीमत डाली है तो इधर भी कीमत डालनी पड़ेगी। तो गोट की आप कीमत डालोगे तो 30,000 रुपये। मैंने इसमें कोई चेंज नहीं किया, जितने की ख़रीदी थी उतनी की मैंने कीमत डाली है, ताकि दोनों ज़ीरो हो जाए, ठीक है।
اب آپ نے فیڈ کا 15 ماہ کا جو یہ تو اوپر جو ہے گوٹ فیڈ میڈیکل اور فیڈ فار کٹنگز، یہ وہی 61,575 آپ کا خرچہ آ چکا ہے. اب جو ریسیل ہے آپ کا، تو ریسیل میں یہ جو ریسیل ہے نیچے والا، اس میں آپ نے کیا کیا کہ گوٹ کی ریسیل ڈال دی 30,000 روپے تک. یہ اوپر والی جو آپ نے جو خریدی ہے وہ اس کے ساتھ ختم ہو جائے، کینسل ہو جائے. اور کڈنگز جو ہے آپ کی بیبیز ہے جو 4 مہینے کے آپ نے بیچنے ہیں، وہ آپ نے 20,000 روپے لگا دیے ہیں. اب بیتل کے بچے اتنے سستے نہیں ملتے ہیں. میں نے خود کئی جگہ سے معلومات کی ہے، اور جہاں جس بندے سے بھی ملاقات ہوئی ہے یا فون پہ رابطہ ہوا ہے، کوئی بندہ اتنا سستا بچہ نہیں دیتا 4 مہینے کا. ٹھیک ہے، لیکن پھر بھی آپ 20,000 روپے رکھ لو سیف سائٹ پہ، ہم زیادہ نہیں لگاتے. تو یہ 80,000 روپے آپ کے بچوں کا بن جاتا ہے. تو اس حساب سے 1,10,000 کا سب ٹوٹل آپ کا بنتا ہے ریسیل کا، اور 48,000 کی آپ کی بچت ہو جاتی ہے اس ایک بکری کے حوالے سے. اب یہ جو بچت ہے یہ 15 مہینے کی آپ کی کمائی ہے، یہ ذہن میں رکھیں. تو اب یہ ہو گئی ایک سر کی قیمت، ایک بکری کی آپ نے یہ فائدہ دے گی. اب آپ اس سے ملٹیپلائی کرتے جائیں. جو بھائی کہتا ہے میں نے 2 بکریاں رکھنی ہیں، تو وہ اپنے اخراجات جو 61,000 روپے ہیں اس کو 2 سے ضرب کریں، اور ریسیل کو 2 سے ضرب کریں، اور پروفٹ کو بھی 2 سے ضرب کریں، تو ان کو 2 بکریوں کا حساب مل جائے گا. اب آگے میں یہ آپ کو دکھا رہا ہوں کہ دیکھو، اگر میرے پاس 10 بکریاں ہوں تو ان کی کاسٹ میرے پاس 6,15,000 روپے ہوں گے، تو میں ان کے اخراجات پورے کروں گا. ٹھیک ہے، پھر ان کی جو ریسیل ہے وہ 11 لاکھ تک جا سکتی ہے، اور مجھے 4,84,000 کا پروفٹ مل سکتا ہے 15 مہینے بعد. ٹھیک ہے، تو اس میں انکم اگر آپ پر منتھ نکالے تو تقریباً 32,000 روپے بن جاتے ہیں. اگر 20 بکریاں ہیں تو 9,68,000 روپے آپ کی کمائی آئے گی. اگر 30 بکریاں ہیں تو 14.5 کے قریب آپ کی کمائی ہے. اگر 50 بکریاں ہیں تو 24 لاکھ روپے کی لگ بھگ آپ کی بچت ہے. اور اگر 100 بکریاں ہیں تو تقریباً 48 لاکھ روپے کی بچت ہے آپ کے پاس. اب سین یہ ہے کہ اس کے اوپر جو اخراجات ہے اتنے پیسے لوگوں کے پاس ہوتے نہیں ہیں کہ بھئی جی وہ 100 بکریاں رکھیں، پہلے 61 لاکھ روپے اس پہ خرچ کریں اور پھر وہ 48 لاکھ روپے اس میں سے کمائیں. تو ہر بندہ اپنے طاقت کو دیکھتے ہوئے وہ ایک گول سے سٹارٹ کر لیں کہ لیٹ سپوز 10 بکریاں وہ رکھ لیتا ہے، تو 10 کو وہ آگے بڑھائیں، وہ فیمیل اپنے پاس ریٹین کرتے جائیں اور میل کو بیچتے جائیں. اس طرح اس کو تو پروفٹ کم ہوتا جائے گا، لیکن ایٹ دی ویری اینڈ اس کو 20 کا فگر وہ کراس کر لے گا، 30 کا بھی کراس کر لے گا، 50 تک چلا جائے گا آرام سے. اب یہ جو ورکنگ ہے، جتنی بھی ورکنگ ہے نا، یہ بیسٹ مینجمنٹ پہ ہم نے کی ہوئی ہے کہ ایک بندہ مینجمنٹ اس کی اعلیٰ ہو. ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں مورٹیلیٹی ریشو ہم نے نہیں رکھی. اب اگر ایک بندہ ہے، وہ اناڑی ہے، وہ فرسٹ ٹائمر ہے، اور وہ جو ہے نا کام کرنا چاہ رہا ہے، اور اس کو بیماریوں کا پتہ نہیں ہے، اس کو ویکسین کا بھی پتہ نہیں ہے، تو پھر اس کے لیے یہ فگرز اچیو کرنا، یہ ٹارگٹ اچیو کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور پھر جس طرح 50 یا 100 بکریاں ہیں، اس طرح بڑے فارم پہ تو اس کو ڈیفینیٹلی بالکل بھی نہیں جانا چاہیے. تو پہلے وہ 10 سے سٹارٹ کریں. ٹھیک ہے، 10 سے سٹارٹ کریں، اس کو 15 ماہ تک تو اس کے پیسے لگتے ہی رہیں گے. یہ 6,15,000 روپے جو ہے نا، یہ تو جیب سے جائے گا، وہ تو یہ بھول جائے کہ اس کو کوئی فائدہ ہونا ہے. ٹھیک ہے، پھر اگلے سال آپ کے اخراجات اور آپ کے جو کمائی ہے وہ دونوں سر بسر ہو جائیں گے، یعنی آپ کو نہ فائدہ ہوگا نہ نقصان ہوگا. پھر تیسرے سال جا کے آپ کو اپنی کمائی کا اندازہ ہو جائے گا کہ جی ہاں جی پیسے آ رہے ہیں. تو یہ بہت صبر سے کام ہے. صبر سے جس بندے میں ہونا کہ ہاں جی میں جی سکتا ہوں، صبر کر سکتا ہوں، تو وہ بندہ یہ کام کرے. جن بندوں کو جلدی رہتی ہے، وہ بندوں کے لیے مشورہ ہے کہ وہ کوئی اور کام کریں، اس کام میں بالکل بھی نہ پڑے. تو یہ جسٹ ان لوگوں کے لیے ہے جو نیو کمرز ہیں. امید ہے کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور آپ ہمیں سبسکرائب کیجیے. شکریہ.